नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का दूसरे सेगमेंट का वक्त हुआ चाहता है। और दूसरे सेगमेंट से जब हमारा स्टार्टिंग होता था रमजानों से पहले, तो जब तक हमारे पास चाय आ जाया करती थी, लेकिन आज हम लाइव शो कर रहे हैं और मैं आप लोगों को दिखा के जलाती भी थी। ये देखो, मैं इतराती भी थी कि मैं चाय पी रही हूँ। साजिद भाई की उम्र इतनी लंबी है कि मैंने अभी जिक्र किया है, तो थोड़ी देर में ही हमारी चाय आने वाली होगी। तो फिर हम जो है वो चाय से भी आपकी मुलाकात करवाएंगे और बातें करेंगे और मजीद। लेकिन आज जैसे कि बुध का दिन है और ईद का 5वां रोज है, आप लोग सोच रहे होंगे कि आज हाजी साहब आएंगे या नहीं आएंगे। तो ऐसा नहीं हो सकता, चाहे ईद हो चाहे कोई और सा त्यौहार हो, बुध का दिन जो है वो हाजी साहब के लिए होता है। हम हाजी साहब को दावत देते हैं और हाजी साहब यहाँ पे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह फकर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। अल्लाह का इतना वसी करम है कि रब गवाह खुशी शान में पेश करने के अल्फाज नहीं। माशाल्लाह हाजी साहब, आपको हम वेलकम कहते हैं मुस्कुराती सुबह में और ईद मुबारक भी कहते हैं। ठीक है जी, खैर मुबारक आपको, ईद मुबारक हो। हमेशा मुस्कुराते रहें, कुल कायनात मुस्कुराती रहे, गमों से दूर रहे, तकलीफें परेशानी से दूर रहे। पाकिस्तान दुनिया के सबसे बड़ा मुल्क बन जाए। आमीन। पाकिस्तान के ऊपर अंदर से सर शर फितने फसाद खत्म हो जाए, सब दौरों में से खत्म हो जाए, पूरी कायनात के ऊपर से खत्म हो जाए, दुनिया जन्नत बन जाए। आमीन सुम्मा आमीन। कितनी प्यारी प्यारी दुआएं हाजी साहब हमेशा देते हैं। और हाजी साहब वो वाहिद बंदे हैं, जब मैं रमजानों में यहाँ पर नहीं थी, रमजान में मेरी छुट्टियां होती हैं, ट्रांसमिशन चल रही थी हमारी रमजान की, तो जब हाजी साहब का मैसेज आया मेरे पास 27वें रोजे को या 28वें रोजे को, ईद की सबसे पहले मुबारकबाद जो है वो हाजी साहब की तरफ से मुझे मौसूल हुई थी। और मैं इतनी ज्यादा कोई बिजी कि मैंने एक दिन बाद उनका रिप्लाई किया इनकी बात का, तो फिर भी इन्होंने मुझे जो है वो दुआओं के साथ ही, शफकत के साथ ही, खुलूस के साथ ही मुझे बहुत अच्छी अच्छी दुआएं दी। तो ये इनका बड़ापन है। और एक बहुत अहम बात आप लोगों को बताना चाहूंगी कि जब छुट्टियां थी तो मेरी कमर में जो है वो अचानक से दर्द हुआ। अब हाजी साहब को कोई और काम था, उन्होंने मुझे कॉल किया कि कहकशां ये मैंने कहा ठीक है हाजी साहब वो तो हो जाएगा, मसला नहीं है। तो मैंने इनसे अचानक से कह दिया कि हाजी साहब अच्छा बात तो सुने, मेरी कमर में बहुत दर्द है। तो कहते हैं अच्छा चलो अभी के अभी शहजादी एक काम करो, मैं दुआ कार्ड कर रहा हूँ, तुम जो है ना इसमें शामिल हो जाओ, जहाँ मैं बोलूँ तो हाथ उठाना रखना और इंशाल्लाह तुम मतलब 2 सेकंड में तुम्हें शिफा हो जाएगी। ये दूसरे लोगों पे अप्लाई होता है तो हम सिर्फ देख रहे होते हैं, लेकिन जब आपकी अपनी जात पे ये चीज हो रही होती है ना, तो आपको कहीं ना कहीं माइंड आपका ये होता है कि भाई क्या ये हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो आप यकीन करें कि मैं आपको यहाँ पे लाइव बैठ के ये बात कह रही हूँ कि मैं जब तक मेरा दर्द सही नहीं हुआ, इनको पता चल रहा था, इन्होंने कहा नहीं अभी ठीक नहीं हुआ क्या, शायद 3 दफा इन्होंने मुझसे वो प्रोसीजर दोबारा रिपीट करवाया और आप यकीन करें 90% मेरा दर्द खत्म हो गया। जो कमर में लेके बैठी हुई थी इतनी देर से कि मुझे बहुत पेन हो रहा है, मुझसे हिला नहीं जा रहा, वो 90% पेन रिलीज था और वो दोबारा पेन नहीं हुआ। तो माशाल्लाह हाजी साहब, अल्लाह पाक आपको सेहत, जिंदगी, तंदुरुस्ती दे। ये बात यहाँ पे लाइव कहना बहुत जरूरी था ताकि लोग जो देख रहे हैं उनको पता चले कि कहकशां भी आपसे शिफायाब हो चुकी हैं। जी माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, कोई मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। कहकशां जिंदगी के एक बहुत बड़ा मकसद है, उसको समझो। अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाह तो मुझे जितनी ज़िंदगी मेरे पास है वो आपकी मखलूक की बका शांति में खर्च हो जाए। एक तरफ से रोज़ाना मांगता हूँ माशाल्लाह, जितने मेरे पास वक्त है तो अल्लाह तो मुझसे हमेशा राज़ी रहना, मेरी नस्लों से हमेशा राज़ी रहना और हमारी बका शांति शिफा होती रहे। और मैं आपके प्रोग्राम में कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। बेशक कहता हूँ कायनात मुश्किल नहीं है। दुनिया में जहाँ भी इंसान मौजूद है, चाहे मशरक़ से मगरब कहीं पर भी, मेरा कोई दावा नहीं, बड़ा मासूम आदमी, लेकिन रफ़े मेरा ईमान अटल है कि जब उसके लिए दुआ होती है, काट होती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह 2 सेकंड में जवाब आ जाता है। बिल्कुल ऐसे ही हाजी साहब, ठीक है। और इसमें कोई ज़ात पाक नहीं है। दुनिया का कोई भी इंसान किसी मज़हब से भी है ना, वो शफा मिले। क्यों कि मैं इंसानियत के लिए ज़िंदा हूँ और या रहमत लिल आलमीन में ज़िंदा हूँ। माशाल्लाह, या रहमत लिल आलमीन, हमारा नबी तमाम आलमों की रहमत बन के आया था, मैं उसमें हूँ और उसी में ज़िंदा हूँ। माशाल्लाह। तो यही चीज़ मेरे काम की होती है और मैं बेतहाशा खुश होता हूँ, कुछ नहीं, बेतहाशा खुश होता हूँ कि मेरा प्यारा रब सबको शफा दे रहा होता है और मैं खुश हो रहा होता हूँ। आप देखें, दुनिया आराम को तरजीह देती है, शहजादी मैं आराम को तरजीह नहीं देता हूँ। आराम मेरे लिए अजियत है। क्या बोला? अजियत है। अजियत स्वाह की कभी तबीयत खराब हो, कुछ हो तो उसमें हो तो अलग मसला है, लेकिन मैं दिन रात काम को तरजीह देता हूँ। आप इस रमज़ान में इबादत की, अल्लाह को याद किया, अल्लाह से मोहब्बत की। साल के 12 महीने मोहब्बत करता हूँ, लेकिन अल्लाह का करम इतना वसी है कि कोई हद नहीं है। माशाल्लाह। अब इसमें हमें रिसर्च चलती रही, हमारा काम रुकता नहीं है, हमारा काम नहीं रुकता कि हमारे लिए छुट्टी नहीं है। क्या कि शाम को बुखार आ गया उसने आराम कर ली छुट्टी, लेकिन मेरे लिए छुट्टी नहीं है। मैंने उस वक्त भी मैंने काम करना है, उस वक्त भी मैंने सारे काम करने होते, मुसलसल करने होते हैं।
सूरत-ए-हाल इस हद तक होती है कि अगर 103-4 बुखार भी होता है ना, उस बुखार में भी मैं काम कर रहा होता हूँ। माशाल्लाह। ठीक है, कपकपार में काम कर रहा होता हूँ, क्योंकि मेरी जो जिम्मेदारी है, मैं कुल कायनात के लिए मुसलसल दुआ मांग रहा होता हूँ और दुआ कर रहा होता हूँ। फिर रमज़ान मुबारक में आपको मैंने बताया था बहुत सी मेडिसिन बन रही हैं, उससे तैयारी हो रही है। जी, मेडिसिन, ऑयल, क्रीम्स, क्या क्या बनाया आपने एक महीने में? माशाल्लाह। इसमें बहुत कुछ बनाया, कुछ नहीं बनाया, बहुत कुछ बनाया और अल्लाह ने बड़ी कामयाबी दी। देखिए, सबसे पहले एक ऑयल तो हमारे पास बहुत सारे हैं, मुख्तलिफ किस्म के ऑयल हैं, लेकिन एक और हमने अभी नया बनाया ASAK, ठीक है, जिसका चेहरा बिल्कुल जी बोल रहे हैं कि जैसे कि वो खुरदरा ना, खुरदरा हाथ मारो तो हाथ में जो चुभे जी, उसके चेहरे पे वो ऑयल लगा के सिर्फ 5 मिनट के बाद पूरे चेहरे पे हाथ लगाओगे, मारोगे तो आपको रेशम मिलेगा। वाओ, ठीक है, मेकअप से तबाह हो गया तो आपको 5 मिनट जवाब आ जाता है। आपके बाल वो होते हैं लकड़ी की तरह, आप सर की मालिश करो, 5-7 कतरे डाल के मालिश करो, 5-10 मिनट मालिश करो, मालिश करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं, आपके बाल रेशम मिलेंगे। जबरदस्त। फिर उसमें आपको कलर चेंज मिलता रहेगा और खुद खुद ही कलर चेंज होता रहेगा। वाओ, राइट, हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अभी मुकम्मल किया है, तभी दे रहे हैं, कहीं दर्द है, शदीद दर्द है, चीख रहा है, चंद सेकंड काफ़ी है। माशाल्लाह। और ये सबके लिए। फिर दुआई हम बना रहे थे गले के लिए, जिसमें कोरोना शामिल था। जो दुआ बनाने के बाद हमने एक पैकेट एक फैमिली को दिया, तो फैमिली ने उससे 2 कैप्सूल सुबह शाम खाए, उससे गला ठीक हो गया, अपनी ज़िंदगी में वापस आ गया। इतनी जल्दी क्विक रिकवरी? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके बाद दूसरे को दिया, उन्होंने नहीं दिया, उन्होंने भी 2 कैप्सूल खाए या 4 खाए, उससे गला भी ठीक हो गया माशाल्लाह। उसके बाद 20 कैप्सूल थे और 20 कैप्सूल जो है ना, तो काफ़ी लोगों ने आपस में उन्होंने इस्तेमाल किए और सब ठीक हो गए। ये हमारे लिए टेस्ट रिपोर्ट थी। ठीक है, मैं एक चीज़ आपको समझाना चाह रहा हूँ कि क्या क्या प्रैक्टिकल लाइफ सबसे अच्छी है, ज़मानी जमा खर्च मुझे कबूल नहीं। बहुत अच्छी बात। कोई कुछ ही बोले, जब तक मैं उसको प्रैक्टिकल न कर लूँ तो मैं उससे मुतमईन कभी भी नहीं होगा। माशाल्लाह। अगर 1 अरब रुपये रखा हुआ है ना, वो मेरे लिए बेकार है, वो 1 लाख उससे अच्छा जिसको अमलन किया हुआ है, ये मेरे लिए बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी बात है। फिर हमने इसके लिए ख़ास तौर पे जो कोरोना के लिए इसी दुआ को हमने इस्टेब्लिश किया, बहुत कुछ किया, बहुत हमने टेस्टें की, बहुत से लोगों ने दिए, क्योंकि इसके ये साइड इफ़ेक्ट से पाक है। कोई मेडिसिन हमारी तेल क्रीम साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ओके, हाथों हाथ सारे काम ठीक हो रहे होते हैं। अगर आप इस चीज़ को लेके आगे चलते हैं तो हमने क्रीम बनाई, स्पेशल क्रीम बनाई, क्या नाम है, स्पेशल के नाम से। अब उसका भी यही आलम है कि सब कुछ होता है। सबसे पहले ऑयल की कैफियत में बता दूं, आप साफ सफ़ेद कपड़े पहन के जाओ, सफ़ेद कपड़े जिस पे अगर मक्खी बैठे तो दाग आ जाए, लेकिन हमारा ऑयल लगा के जाओ, दाग नहीं आएगा। माशाल्लाह। आप सर में लगाते हो, 4 कतरे लगाते हो, लगा के सर की मालिश कर लो, शाम को अपने बालों के एंड में मिलेगा, ये ट्रैवल करता है। जबरदस्त। ये हमने जो बनाया ड्राई पोजीशन में बनाया है तो तेल है, खोपरे के तेल में बनता है, लेकिन इसकी खासियत जो है ना, खुश्क है, ये आपके कपड़ों को नहीं लगेगा। अगर लग गया तो धो साफ, कहाँ कपड़ों में कहीं दाग लग जाए वो नहीं हटा, आपने धोया नहीं है या धो लिए दाग नहीं हटा, उसमें 2 कतरे अलशफा डाल दो, हमारा जो एस ऑयल है, डाल के उसको 2 घंटे छोड़ दो, बाद में सर्फ डाल के धो लो तो दाग काफ़ी आता निकल जाएगा। ओके, एएस जो है वो अलशफा का शॉर्ट फॉर्म है? जी जी, एस अलशफा का। ओके, माशाल्लाह। तो फिर उसके बाद जो है ना, आप जो और जो क्रीमें हैं बनाई हैं, बिल्कुल हादी साहब ये भी बात करेंगे, लेकिन आ गए हैं एक कॉलर आपके लिए। आप आए और कॉलर ना आए, ऐसा हो नहीं सकता। और याया भाई, आफ्टर अ लॉन्ग टाइम, अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक याया भाई। कैसा यकीन करें कि बड़ी दिनों बाद बात हो रही है। पहले तो हाजी साहब को बहुत सलाम हो, इनको देखते ही असल में मैंने शक्ल इनकी देखी तो फोन किया। इनको ईद मुबारक हो, आपको भी हो। माशाल्लाह ईद तो आपने बड़ी जम के बनाई है और बड़े अच्छे तरीके से बनाई। अनफॉर्चुनेटली आपसे बात नहीं हो सकी मेरी, लेकिन आप मेरी कहकशा मेरी बहन है तो हमेशा मेरी दुआ में शामिल रहती हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ऐसा ही है साहब तो माशाल्लाह इतने जिंदा दिल आदमी और बड़े, यानी सिर्फ हकीम या वो नहीं है मालिक, ये एक लोगों को एक नफ्सियात भी जानते हैं, लोगों को एक तसल्ली और तशफ़ी देते हैं। और इनकी बात जो है ना, बड़ी थोड़ी बात बात वक्त कड़वी भी होगी,
لیکن سچ بات ہوتی ہے جو مجھے متاثر کرتی ہے. No doubt. حاجی صاحب سے میرا آج سوال یہ کیونکہ ہمارے ایک عزیز ہیں میرے بلکہ ہمارے وائف کے بھائی ہیں, ان کو ایکچولی آج کل یورک ایسڈ کی بہت زبردست پرابلم ہوگی اور وہ بہت وہ اپنے ایلوپیتھک علاج کرا کے تک. تو میں نے ان سے ایک ذکر کیا, میں نے کہا بھائی اگر آپ چاہیں تو میں ایک صاحب ہے ہمارے بڑے ایسے محترم, میں ان سے سوال جواب پوچھوں گا تاکہ یورک ایسڈ کی وجہ سے ان کی جو پیر پھول جاتے ہیں اور کافی پرابلم ہوتی ہیں, پورا رمضان و تکلیف میں گزاری. تو آج تک یورک ایسڈ کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کوئی چیز بتائیے کہ یہ جو ہم ایلوپیتھک دوائیاں کھا کھا کے ہم پریشان ہوتے ہیں, تو اس کے بارے میں بتائیے گا. دوسری بات یہ بتائیے گا حاجی صاحب, بات یہ ہے کہ آج کل جو ہے نا ہم جیسے ہر آدمی جو ہے نا ایک پرابلم یہ ہوتی ہے کہ اگر شہر میں جا رہے ہیں ٹریفک ہوتا ہے اور پھر آپ جاتے ہیں پولوشن ہے تو سر میں شدید درد ہو جاتا ہے لوگوں کے. اس کو اور پھر گرمیاں بھی آ رہی ہیں, جیسے مجھے تو باہری کام کرنا تھا, تو آپ یہ بتائیں کہ اس سر درد سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے جو باہر نکلنے کے بعد ہو جاتا ہے اسٹریس کی وجہ سے. شکریہ, کیا خوش رہو, آباد رہو. تھینک یو سو مچ یایا بھائی, بہت شکریہ آپ نے کال کی اور عید مبارک ہم سے کہا. یایا بھائی کے سوال بیچ میں جو ہے نا آواز کہیں نہ کہیں ڈسٹریکٹ ہو رہی تھی, مجھے سمجھ نہیں آیا. دل بھائی آپ مجھے بتا دیجیے گا کہ, اور حاجی صاحب کو بھی آواز نہیں آئی ہے کہ وہ کیا بول رہے تھے. دعاؤں کا تو سمجھ آیا لیکن جو ان کے سوالات تھے نا دو, وہ مجھے سمجھ نہیں آئے, تو وہ آپ بتا دیجیے گا. حاجی صاحب آپ اپنی دوائیوں کا ذکر دوبارہ سے کیجیے. تو ابھی جو ہم نے جو الحمدللہ جو نئی دوائیاں ہم نے بی ایم بنائی ہے, بی ایم, تو یہ دعا کے لیے بہت طویل وقت ہم نے انتظار کرنا پڑا, وہ جا کے مکمل ہوئی ہے. تو بی ایم بنائی ہے, بی ایم جی ٹی بنائی ہے, بی ایم جی ٹی 7 بنائی ہے, پھر جی ٹی 7 بنائی ہے, جی ٹی ایم 7 بنائی ہے, الگ الگ ہو. لیکن جو رزلٹ آ رہا تھا میرے رب کا کرم ہے کہ خربوں گنا زیادہ اچھا. ماشاءاللہ. اگر میری سوچ اگر بہت تھوڑی سی ہے تو وہ میری سوچ سے اتنا زیادہ جو ہے نا بڑا رزلٹ آتا ہے. ماشاءاللہ. نہیں, زیادہ امید نہیں رکھتا, لیکن اللہ پہ امید قائم ہوتی ہے پوری, وہ حد نہیں ہوتی ہے. اور اسی طریقے سے مسلسل بہتری آتی جاتی ہے. میں بہت خوش ہوں اللہ اپنے رب پہ. اب جو ہم نے نیا تیل بنایا, ابھی اس کا بھی کل عید سے پہلے وہ کیا ہے. بالکل حاجی صاحب, ایک کالر شامل کرتے ہیں آپ کے لیے. السلام علیکم. ہیلو, وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ اچھا ٹی وی جو ہے, ٹی وی کا والیوم بند کر دیں پلیز, ورنہ آپ کی بات نہیں ہو پائے گی. میں کراچی سے نیلوفر شاہد بات کر رہی ہوں. جی نیلوفر فرمائیے. جی ہاں, بند کر دیا. جی ہاں, بند کر دیا. اچھا, مجھے اپنے ہسبینڈ کے لیے پوچھنا تھا. ہاں, میرے ہسبینڈ کے لیے پوچھنا تھا. میرے ہسبینڈ کو 4-5 مہینے پہلے کافی تیز بلڈ پریشر شوٹ ہو گیا تھا. اچھا. تو اس سے ان کے الٹا ہاتھ ہے نا, الٹے ہاتھ کی 2 انگلیاں اور ایک سائڈ کا منہ اور ان کی زبان, تو وہ تھوڑی سی نا لکنیت آ گئی, جیسے تے رے ڑے ادا نہیں کر پا رہے, اور ان کے ہاتھ کے دونوں انگلیاں بالکل سن ہو جاتی ہیں, مطلب اکڑی ہوئی ہیں سمجھ لیں. اوکے. اور یہ کب ہوا ہے ان کو؟ یہ کب ہوا ہے, کتنے مہینے ہو گئے؟ یہ تقریباً 4-5 مہینے کی بات ہے. ٹھیک ہے. اب انگلیاں جو ہے نا الٹے ہاتھ کی, وہ انگوٹھے کے برابر شہادت والی اور شہادت کے برابر والی, یہ تینوں انگلیاں بہت اکڑ گئی ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ کہ لکنیت بھی ہے تھوڑی سی زبان میں, مطلب ٹیڑھے ادا نہیں ہوتا. اوکے ٹھیک ہے, ہم نیلوفر سمجھ گئے, ہم آپ کو بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. جی حاجی صاحب نیلوفر تھیں کراچی سے. جی بالکل, میں آپ کو بتا دیتی ہوں. ان کے ہسبینڈ کو بی پی شوٹ ہو گیا تھا 2-3 مہینے پہلے. اس کے بعد جو ہے ان کی جو 2-3 انگلیاں ہیں ہاتھ کی, ایک شہادت والی انگلی, ایک اس کے برابر والی انگلی اور ایک انگوٹھا, وہ سن ہو گیا ہے, بالکل نہیں موو ہوتا, اور زبان میں بھی جو ہے وہ رکنیت آ گئی ہے, وہ جب نا صحیح سے پراپر ادا نہیں کر پاتے الفاظ. فالج کا اٹیک ہوا ہے. جی, اب وہ مائنر سا ہوا ہے, لیکن اب وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ بہت تکلیف ہے اور وہ مطلب بہت پریشانی میں ہے, تو آپ ان کو ذرا بتا دیجیے کیا کہنا. بسم اللہ الحمدللہ, اللہ اکبر. مشکل نہیں, کائنات مشکل نہیں. دیکھو میری کوششن میں کوئی دعویٰ نہیں, لیکن یہ یقین اٹھالا ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ. ہمیں بھی آپ کے یقین پہ پورا یقین ہے. میں ایڈریس بتاتا ہوں. میں کراچی میں بیٹھتا ہوں, حیدرآباد 4 مینار چرونگی کی 7 سرانی والی گلی میں آ جاؤ, اس سے 50 قدم آگے ہوگے تو آگے بورڈ لگا ہوا ہے الحاج اخونزادہ دین محمد کا, وہیں اوپر آ جاؤ. صبح 11 سے رات 8 کا ٹائم روزانہ کا ہوتا ہے, اتوار صبح 10 سے 2 کا ٹائم ہے, ہمارا پرانا ٹائم آگے عید ختم ہوگی. جی بالکل ایسے ہی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں, جس حالت میں جتنی بھی تکلیف, بخار والا بخاری حالت میں آئے, درد کر والا درد و کرب میں آئے, انشاءاللہ اللہ پہ میرا ایمان ہے کہ ہنستا مسکراتا ہو جائے گا. ماشاءاللہ بالکل. ایک بات یاد رکھیں کہ پرہیز انسان کی زندگی کا آدھا حصہ ہے. اولیاء کرام بزرگان دین نے کہا کہ پہلے پرہیز علاج بعد میں.
تو یہ اب یہ لے کے اپنے مریض کو لے کے آئیں, علاج شروع کریں. الحمدللہ ثم الحمدللہ, اللہ کا مشکل نہیں, کائنات مشکل نہیں ہے. وہ آپ کے سامنے یہ مریض ہنستا مسکراتا ہو جائے گا. میں چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں. ہمارے ساتھ ہمارے مہمان آنا تھا, لیکن وہ شاید راستے میں رش کی وجہ سے کوئی مسئلہ ہو گیا, تبھی نہیں پہنچ پائے. ہاں مہمان آ گئے ہیں حاجی صاحب, وہ ویٹ کر رہے ہیں. اچھا تو بالکل ایسا ہی ہے. تو وہ آ کے بتائیں گے کہ ان کے ساتھ کیا مسئلہ تھا, کیونکہ بچے کے ساتھ کیا مسئلہ تھا. آج کم و بیش 4 مہینے کے بعد جو ہے نا وہ بچہ اسکول گیا. میرے خیال سے پہلے مہمان کو بلا لیتے ہیں. بالکل, مہمان جو ہے وہ بریک کے دوران آئیں گے. بریک میں ہم ان کو جو ہے وہ انٹر کروا دیں گے. آپ جو ہے ہمیں تھوڑا سا بتائیے کہ کیا ہوا تھا. آپ کوئی بھی مریض ہمارے پاس آتا ہے نا, دیکھیں ابھی یہ جو پیٹ کی تکلیف ہے, میرے پاس بچے بہت آ رہے ہیں. اور حیران کن بات یہ ہے کہ جن کو بچوں کو تکلیف ہے وہ تکلیف 80 to 90% سیم ہے. اچھا, وہی پیٹ کا درد, وہی اذیت, وہی پیٹ کا درد, وہی اذیت, مسلسل یہی چلا جا رہا ہے. لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ جس ابھی یہ شادی آ رہی ہے, اس نے اپنے بچے پہ وہ محنت کی کہ بہت کم مائیں کرتی ہیں. ماشاءاللہ. یاد رکھو, آپ کر سکتی ہو, مجھے یقین ہے. بالکل بالکل حاجی صاحب, ایک اور کالر شامل کرتے ہیں آپ کے لیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ جی میں مسز خالد بات کر رہی ہوں, کراچی سے. جی مسز خالد فرمائیے گا. جی مجھے پوچھنا تھا کہ میری بیٹی ہے, اس کی ایج ہے 14 ایئر. اچھا. اور اس کو 6 سال پہلے یہ چھپاکی کا اٹیک ہوا تھا. تو فرسٹ ٹائم تو مجھے پتا نہیں چلا, تو میں نے جا کے ضیاءالدین ہاسپٹل ہے, وہاں سے جا کے انہوں نے اس کو انجیکشن لگا دیا کہ مطلب معمولی سی الرجی ٹھیک ہو جائے گی. اس کے پھر 2-3 سال بعد اس کو ایسا اٹیک ہوا کہ اس کو ڈیلی نکلنے لگ گئی. اس کے بعد پھر میں نے اس کا لگ کے علاج بھی کرایا. مطلب آج 6 سال ہو گئے اس بات کو, لیکن آج بھی وہ ایک اینٹی الرجی لیتی ہے تو اس کو نہیں نکلتی, اور جس دن نہ لے اس دن صبح ہی نکل جاتی ہے. اٹیک کس چیز کا آیا تھا ان کو, آپ ریپیٹ کیجئے گا. جی آپ کی آواز بہت سلو آ رہی ہے. آپ نے بتایا کہ ان کو کسی چیز کا اٹیک آیا تھا, کس چیز کا اٹیک آیا تھا؟ ہیلو. جی میں کہہ رہی ہوں, الرجی کس چیز کی ہوئی تھی ان کو؟ الرجی مطلب جسم پہ بڑے بڑے دوڑے نکل گئے تھے ریڈ کلر کے. اوکے, تو اب یہ کتنے سال سے ہو رہی ہے؟ 14 ایئرز ان کی ایج ہے, 6 سال میں ان کو یہ ہوا تھا. مطلب یہ 6 سال کی عمر میں اس کو ہوئی تھی, اور اب یہ 14 کی ہے, تو ابھی تک اس کو برقرار ہے. ٹھیک ہے, آپ کراچی سے ہی بات کریے نا مسز خالد؟ جی میں کراچی میں ہی. ٹھیک ہے, آپ ہمارا پروگرام دیکھیں, آپ کو حاجی صاحب سے معلوم کر کے بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. جی حاجی صاحب پرابلم یہ ہے کہ ان کی جو میں نے آپ کو جیسا ذکر کیا کہ بچی کی ایج ہے 14 ایئرز, اور جب وہ 6 سال کی تھی جب اس کے ساتھ یہ پرابلم ہوئی تھی کہ بچی کو اچانک سے دوڑے نہیں پڑ جاتی, الرجی ہو جاتی ہے, وہ ہوئی تھی. اور ان ڈاکٹرز نے جو ہے وہ انجیکشن لگا دیا. اب اس کے بعد جو ایک ڈوز دی ہوئی ہے ٹیبلٹ کی, جب تک وہ کھاتی ہے تو الرجی نہیں ہوتی, جس دن نہیں کھاتی تو الرجی ہو جاتی ہے. اس بارے میں کیا کہیں گے؟ اللہ کو مشکل نہیں, کائنات مشکل نہیں. بچی کو لے کے میرے پاس آ جاؤ, آ کے علاج شروع کرو. میرا کوئی دعویٰ نہیں, یہ یقین اٹل فیصلہ ہے کہ وہ اپنی زندگی میں آ جائے گی. یہاں 2 چیزیں ہیں, 2 چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ یہ ہے کہ آپ نے محنت کرنی, پرہیز کرنی ہے, کوئی مشکل نہیں. یہاں یہ چیز مشکل ہے. دیکھو میں نے آپ کو بولا, میں آپ پہ بھروسہ کرتا ہوں, آپ محنت کرتی ہیں اپنی اولاد پہ. بالکل. یہ ہمارے پاس شادی آئی ہے تو اس سے ہم کتنی محنت کی, اگر وہ اپنی اولاد پہ محنت کرے تو رزلٹ بہترین آئے گا. میں ایک چیز سمجھانا چاہتا ہوں. بالکل. اب حاجی صاحب کی بے حد فرمائش پر جو ہے ہم نے اپنی سہیلی کو بنا بریک کے اپنے پروگرام میں لائیو لے کر آئے ہیں. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ مائک لگا ہوا ہے. ہاں لگا لیا آپ نے مائک. کیسی ہیں آپ؟ میں الحمدللہ. کیا نام ہے آپ کا؟ ثنا. بتائیے گا کیا پرابلم تھی, کیا تھا, پورا احوال بتائیے. میرا بیٹا ہے 7.5 سال کا. ٹھیک ہے. اس کو کوئی 4 منتھس پہلے پیٹ میں درد شروع ہوا تھا. تو ہم ڈاکٹرز کے پاس جاتے تھے, تو ڈاکٹرز رائزک دے دی اور اس طرح سے بس پین ریلیور دیتے تھے اور کہتے تھے یہ گیسٹرو یعنی گیس کی پرابلم ہے. ٹھیک ہے. تو ہوتے ہوتے مارچ کا منتھ شروع ہو گیا تھا, فیب کا اینڈ تھا اور مارچ کا اسٹارٹ تھا. اس کو دوبارہ یہ جب ریکرنس ہوئی, دوبارہ اس کو یہ پیٹ میں درد ہوا, اور اس کو اتنا شدت سے ہوتا تھا کہ میں حاجی صاحب کو پہلے بھی جانتی تھی, تو میں ان کے پاس گئی. ڈاکٹر سے اس کی رپورٹس وغیرہ آ گئی تھیں, تو اس کو نکلا تھا ایچ پائلری. اس کے یورین کا انفیکشن تھا جس میں اس کو بیکٹیریا آتے تھے, پروٹین بھی آ رہا تھا, اور پینکریاٹائٹس ہو گیا تھا. او مائی گاڈ. اور پینکریاز اس کے جو تھے وہ سمجھے 10% بھی کام نہیں کر رہے تھے. اتنے دنوں میں ڈائگنوز کسی نے نہیں کیا تھا,
एक डॉक्टर ने इनसे टेस्ट करे तो फिर ये पता लगा। अच्छा जी, तो मेडिकली इसका मुझे इतना पता है कि ये आपको वो देते हैं, यानी रिप्लेसमेंट थेरेपी। खाने से पहले आपको एंजाइम्स दिए जाते हैं, तो ये लॉन्ग टर्म होता है, किसी का सही हो जाता है वरना कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। ठीक है। तो फिर मैं हाजी साहब के पास आई थी और माशाल्लाह अब मेरा बेटा बिल्कुल ठीक है, यानी 30 to 40 डेज मैंने लग के इलाज किया है। माशाल्लाह जैसा हाजी साहब ने कहा था बिल्कुल वैसे वैसे। माशाल्लाह, ज़बरदस्त हाजी साहब, ये कितनी अच्छी बात है। और आपने परहेज़ क्या क्या इनको रिकमेंड किया था, क्योंकि परहेज़ तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी आप नहीं नहीं इसके बच्चे को भी आपने बेशक। तो जो इन्होंने परहेज कराना था वो इन्होंने परहेज उससे करवाया, बच्चे ने किया, मना किया था ये नहीं खाना, बच्चे ने नहीं खाया। माशाल्लाह, ये खूबी है। आज बच्चा सही है कि 4 महीने बाद स्कूल गया, कल से जाएगा हाजी कल से साहब जाएगा। इंशाल्लाह। हाँ। इंशाल्लाह। यानी 4 महीने बाद कल स्कूल जाएगा, अब बिल्कुल फिट है। ओके। सबसे बड़ी चीज़ है कि जैसे ये बच्चा इनका, ये बच्चे को लेके ऐसा ही बच्चा से थोड़ा सा बड़ा बच्चा वो भी पेट की तकलीफ का है। अच्छा। लेकिन इनमें एक खूबी है जो शायद दूसरे में ना हो। वो खूबी क्या है कि इसने जो है ना बी फार्मेसी की हुई, इसलिए डॉक्टरों के लिए इनके लिए एक मुश्किल ज़्यादा है। वो मुश्किल क्या है मैं समझाऊँ। बिल्कुल। वो मुश्किल ये है कि ये वो रिपोर्टें पढ़ पढ़ के परेशान होते हैं। हाँ, डॉक्टर जो रिपोर्टें पढ़ पढ़ के परेशान होता है, लेकिन आम आदमी को नहीं पता था वो सुकून में रहता है। ये है, ये बिल्कुल ये ऐसे। हकीकत है। हाँ लेकिन मेरा ईमान अटल अपने रब पे है कि वो सबको शिफा देनी। बेशक। जब ये लेके बच्चे को लेके आए, तकलीफ थी, वो आता था बोलता तकलीफ है, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़िंदगी में, लेकिन मुझसे कहीं ज़्यादा सना की कोशिश है, इसकी फैमिली की है। रोज़ाना लेके आती थी बुला नागा लेके आती थी। ये जो ज़्यादा आते हैं ना वो जल्दी ठीक होते हैं। उसकी वजह है कि उनकी क्या नाम है कार्ड ज़्यादा होती है, दम ज़्यादा होता है। मेडिसिन तो वही होती है जो होती है एक दफ़ा लेके जाए 10 दिन बाद आए, लेकिन जो कार्ड और दुआ का मामला है उससे जल्दी असर पड़ता है। बेशक। और कौन कौन सी आपने टैबलेट्स और मेडिसिन दी थी हाजी साहब, उसका नाम भी बता दें। देखिए इनको GTM दी थी, चमेली दी थी, PTS दी थी, और इस तरीके से 4+5 दी है। पहले MME दी थी और MMEH भी दी थी। माशाल्लाह, अलग अलग दवाइयाँ हमारी। बिल्कुल। अब तो माशाल्लाह मुझे जिन दवाइयों का नाम याद था वो तो, अच्छा वो तो अपनी जगह बरकरार होती है ना। बरकरार, QB भी है, चमेली भी है, ATS, AS ऑयल, सब चीजें बरकरार है। क्यों भी देखें, क्यों भी तो बादशाह वक्त है। ओहो माशाल्लाह। दो हमारी सारी मेडिसिन अच्छी है, कोई कमी नहीं है, लेकिन चमेली, QB, MMEH, GTM और क्या नाम है BM और BM GTM, ये बादशाह वक्त माशाल्लाह, जबरदस्त। यानी कि इनका कोई सानी नहीं। PG भी तो है। PG हाँ, PG भी है। वो ये सारे फहरिस्त सारी दवाइयों के नाम जितने मुझे याद थे मैंने बता दिए। कॉलर शामिल करते हैं हाजी साहब आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, आपकी आवाज बहुत स्लो आ रही है मुझे। अच्छा, कौन बात कर रही है, कहाँ से? जी मैं कराची से बात कर रही हूँ, मिसेस खालिद। जी मिसेस खालिद, फरमाइएगा। अभी आपने थोड़ी देर पहले आपने ही कॉल की थी ना? जी मैंने ही कॉल की थी। जी जी, मुझे यही पूछना था जी, मुझे छपाकी का पूछना था। हाँ जी, मैंने बता दिया ना, हाजी साहब ने बता दिया। आप दोबारा से मतलब या तो यूट्यूब पे देख लीजिएगा, लेकिन मैं आपको रिपीट भी करवा देती हूँ। जी आप मुझे रिपीट करवाएं या तो मैं लाइव देख लूं अभी? बिल्कुल हाँ, बिल्कुल लाइव देखें आप। बस 2 सेकंड बाद हम दोबारा से आपकी बात करेंगे, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है? बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। जी हाजी साहब। ये वही है दौड़े पड़ने वाली। जी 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 जी। देखें, ये बच्ची को लेके मेरे पास आ जाएं, 2 बोतल पानी लेके आ जाएं, आके इलाज शुरू करें। मेरा कोई दावा नहीं है, लेकिन यकीन है कि 100% ठीक हो जाए इंशाअल्लाह। ये जो अगर उसको वीट एलर्जी है, ब्लड एलर्जी या कोई और मसला है, वो सब ठीक होने वाली चीज़ है। यहाँ रिश्ता है मुँह के मज़े के छोड़ने का। ओके। मुँह के मज़े छोड़ेंगे, ज़िंदगी में मज़े मिल जाएंगे। देखिए बात की ना सना की, इस आदमी जो मेहनत की उसका जवाब नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह, आज उसका बच्चा अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल ठीक ठाक है। उसको हर चीज़ अभी खाने को अलाव नहीं, मैं वो बच्ची की जवाब दे रहा हूँ जो दौड़े वाली है ना। हाँ। मैं जवाब उसको दे रहा हूँ, लेकिन की मिसाल में लेके दे रहा हूँ कि आज इसने अगर बच्चे का इलाज करवाया, मेहनत की, मुँह को सब्र दिया, ज़िंदगी का अजर मिल गया, ज़िंदगी का अजर मिल गया। बेशक। अगर ये भी हर चीज़ खाती है, 99% माएँ गैर जिम्मेदार हैं, बुरा नहीं मानना, आती माँ जी। क्यों? अरे मेरा बच्चा ये नहीं खाएगा, अरे मेरा बच्चा ये नहीं पिएगा। वो शुरू से बच्चों का दिमाग गंदा कर दे, नहीं ये नहीं कह लेगा जूस, मेरा बच्चा तो नहीं पिएगा, कड़वा है। वो भाई फिर जाओ, इलाज नहीं तुम्हारे पास। सीधी बात है, जाओ, तुम्हारा इलाज नहीं मेरे पास।
جب وہ محنت کرتے ہیں، کیا اس نے اپنے بچے کے لیے محنت نہیں کی، اس کے شوہر نے نہیں کی، اس کے فیملی نے نہیں کی؟ سب نے کی، لیکن سب نے جب محنت کی تو آج رزلٹ سامنے موجود ہے، ہمارے شو میں موجود ہے شادی، کیونکہ اس کو آنے کا مقصد، بلانے کا مقصد دنیا کو بتانا ہے کہ یہ بیماری قابل علاج ہے، ایسا نہیں کہ جو قابل علاج نہیں ہے، بالکل ایسے ہی ہے، قابل علاج ہے۔ لیکن مسئلہ کیا آتا ہے، وہ کہ مزے چھوڑو، اللہ کے دعائی کھلاؤ، ادام کراؤ، پانی پلاؤ، جو ہم کہہ دیں اس پہ عمل کرو۔ دیکھیں ہمارے پاس اکثریت جو ہے نا کہکشان ڈاکٹرز کی جو ہے نا، ہمیں پہلے بھی نہیں پتا کہ ڈاکٹر صاحب ہیں، ہاں نہیں بتاتے ہیں، بالکل 99% کا نہیں بتاتا نا کہ یہ میں ڈاکٹر ہوں، میں یہ کس شعبے کا ڈاکٹر نہیں بتا۔ ٹھیک ہونے کے بعد کبھی کبھی وہ بول دیتے ہیں یہ میں بھی ڈاکٹر ہوں، یا کوئی جاننے والا مل جاتا ہے وہ بتا جاننے دیتا والا، وہ جیسے کینسر کا ہوا تھا، آپ کو واقعہ شاید کیا تھا، جی، آپ جی۔ سن لو۔ سن 2000 میں رش بےتاشا تھا، کیونکہ میرے پاس پہنچنے کے لیے 7-8 گھنٹے تو ہر آدمی کو چاہیے ہوتا ہے، اتنا رش ہوتا تھا، ماشاء اللہ۔ ٹھیک ہے۔ تو ایک صاحب میرے پاس آئے تو اس کی ماں کا علاج ہوتا ہے کینسر کا، تو میں نے کہا کیا کرتا، بولا میں ایک بینک میں کلرک ہوں، ٹھیک ہے۔ ایک دن ایک لڑکی پیچھے کھڑی تھی، اس نے بولا کہ بھائی جان السلام علیکم، آنٹی السلام علیکم، وعلیکم السلام، وہ کہیں جا کے چومن چٹی ہوئی، کیسے ہیں، خیریت سے؟ تو بولا ڈاکٹر صاحب آپ کیسے ہیں؟ تو بولا، میں نے کہا بیوی ڈاکٹر نہیں ہے، تو بینک میں کلرک ہیں۔ بولا سر کیا کہتے ہیں، میرا کزن ہے، یہ کینسر کا اسپیشلسٹ ہے۔ تو میں نے کہا یار تو میں نے کہا پھر آپ ماں کا علاج کیوں نہیں کرتے، اس کو بھی کینسر ہے؟ اس نے جو جواب دیا یہ میں علاج کرنے کے قابل نہیں۔ اللہ اکبر، یہ اور جھوٹ لوگ کیوں بولتے ہیں؟ بس اپنی کی منطق ہے۔ ابھی حال ہی میں یاد انہوں نے دیکھا تھا ایک بہت پیارا انسان، آج بھی اس کو سوچ کے دکھ ہوتا ہے، رمضان کی بات، اس کو اسٹیج 4 کا کینسر تھا، اللہ یہ منہ کا یہ لٹکے یہ آیا ہوا تھا، مجھ سے بدبو آ رہی، بیٹھنا مشکل۔ اس کا علاج شروع ہوا تو 15-20 دن کے اندر یہ تھا گولا چڑھ کے یہاں بالکل پورا برابر ہو گیا، پورا منہ برابر ہو گیا، اندر اتنا لمبا زخم تھا کوئی 2-2.5 انچ کا، وہ کھولنا رہ گیا، کاج سے دیکھا سارا پیک ہو گیا، بھر گیا، اس کی زندگی میں ٹھیک ٹھاک۔ شان الہی ہے 20-25 دن کے اندر اندر وہ شخص اتنا ٹھیک ہو گیا۔ ماشاء اللہ۔ اب اس کو کہیں ٹیسٹ کرانے کے لیے وہ کیا نام ہے ٹائم دیا ہوا تھا، جا کے ڈاکٹر سے ٹیسٹ کرایا، دیکھا تو بہت بہتر ہو گیا۔ انہوں نے بولا یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، فلانا ہوگا، ڈھمکانا ہوگا، یہ کریں گے، وہ کریں گے، مر جائے گا فلانا۔ وہ 15 لاکھ میں سے جمع کروانے کے بعد آپریشن کیا، آپریشن کے 4 گھنٹے بعد 6 گھنٹے بعد وینٹیلیٹر میں ڈالا، اور 24 گھنٹے بعد اس کی ڈیتھ باڈی کر دی۔ اللہ پتا ہے ان کے سامنے کی بات ہے۔ اللہ اکبر۔ اب اس کی فیملی رو رہی ہے کہ ہمیں کیا پاگل کتے نے کاٹا تھا۔ جب وہ 80-90% ٹھیک ہو چکا تھا، انہوں نے اتنا پریشر ڈالا، اتنا خوف زدہ کیا کہ یہ ہوگا وہ ہوگا، یہ مر جائے گا، آپ 15 لاکھ لے کے مات ہو گیا نا، گھر بھیج دیا۔ اللہ رحم لوگوں کو۔ یہ رمضان کی بات ہے، یہ دور کی بات نہیں، کتنے 8-10 دن ہوں گے، 15 دن ہو گئے ہوں گے۔ میں حیران ہوں، بہت وہ دماغ سے اذیت نہیں جا رہی۔ نہیں وہ شخص ہنستا مسکراتا ٹھیک ٹھاک بھاگتا دوڑتا کاروبار کر رہا تھا، اس کا بیٹری کاروبار تھا، یہ نہیں کہ وہ پڑا ہوا بیڈ سے پڑا ہوا، اس کی حالت خراب ہے، بہت برا ہے، تو ایسا نہیں تھا، چلتا پھرتا بھاگتا دوڑتا ہوا، لیکن اس کا کینسر اسٹیج 4 کا تھا، وہ یہاں سے بولا یہاں نیچے آیا ہوا تھا، یہ سب اوپر ہو گیا، وہ کہہ رہا زخم ختم، یہ بھی ٹھیک، پورا منہ برابر ہو گیا، وہ اپنی زندگی میں ٹھیک ٹھاک خوش۔ لیکن ان کی ایک چھوٹی سی غلطی جو وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ میں پتہ نہیں صحیح ہو رہا ہوں یا نہیں ہو رہا ہوں، ڈاکٹر کے پاس چلے گئے، ڈاکٹر کے پاس ٹیسٹ اس کا ٹائم لیا تھا چیک اپ کا، اور چیک اپ کرنے کے بعد جو ہے نا بس وہیں لٹایا، وہیں جو کچھ کرانا کر لیا۔ اب اس کے بعد جو ہے نا 24 گھنٹے میں یا 30 گھنٹے یا 40 گھنٹے میں اللہ جانے ڈیتھ باڈی کر بھیج دی۔ اللہ پاک رحم کرے ان کے گھر والوں کو۔ اگر میں یہ سمجھاتی نا، ایک شخص چلنے قابل نہیں، بیٹھنے قابل نہیں، اٹھنے بیٹھنے قابل نہیں، پھر تو کچھ ہو سکتا تھا، لیکن اتنی جلدی انہوں نے کی۔ خیر اللہ پاک ان کی فیملی کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔ ناظرین ایک کالر شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے؟ منیر سے بات کر رہے ہیں ہم، کراچی سے۔ جی فرمائیے۔ یہ ہماری بیٹی ہے، 18-19 سال کی ہے بچی ہماری، جو ہے نا 2-3 سال سے بہت دبلی ہوئی جا رہی ہے۔ اچھا، تو آپ نے جو کسی ڈاکٹر وغیرہ کو دکھایا، کوئی مطلب مسئلہ ہے، کھاتی پیتی صحیح نہیں ہے، کیوں کمزور ہو رہی ہیں؟ جی کھاتی پیتی بھی صحیح نہیں ہے، اور اس کو ڈینگی وغیرہ ہو گیا، تو اس سے پہلے سے ہی یہ تو بہت دبلی ہوئی جا رہی تھی۔ اچھا جی اب اس کا رنگ بھی بالکل کالا کالا ہو رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ بچی کو کس کو چیک کرواؤں، بچی کو ان کو یعنی گروتھ ہو، بالکل ہڈیاں نکل آئی ہیں اس کی۔
नहीं नहीं, आप परेशान ना हो, आपका जो भी नाम है, आपने नाम नहीं शेयर किया मेरे साथ, कोई मसला नहीं। आप हमारा प्रोग्राम देखें, मैं आपको हादी साहब से मालूम करके बताती हूँ, इंशाल्लाह फैज़याब हो जाएंगी आपकी बेटी, ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग, अल्लाह हाफिज़। जी हादी साहब, इनकी बेटी हैं वो कमज़ोर हुए चली जा रही हैं। लास्ट टाइम उनको डेंगू हुआ था 1 या 2 साल पहले, उसके बाद जो है कह रही हैं अब तो इतनी कमज़ोर हो गई हैं कि हड्डियाँ निकल गई हैं और कलर भी जो है ना वो बहुत ज़्यादा डार्क हो गया होता चला जा रहा है। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये तमाम लोग, मेरा यूट्यूब चैनल है एडीएम नेचुरल्स पर, उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। उसमें ये कार्ड का प्रोग्राम जब प्रोग्राम के आखिर में हम करेंगे, ये हमारे पास कागज़ पेन मौजूद है, आखिर हम इस प्रोग्राम को करेंगे तो ये उसमें मौजूद है। ये बच्ची के सीने पे इस तरह आप रखे तो कार्ड करवाते हैं, ठीक है, खुद करें, सामने लगा के, हर कोई कर सकता है। देखिए, 2 चीज़ें कहकशां कभी नहीं भूलना, एक चिकनगुनिया, एक डेंगू। इसमें मरीज 80% बर्बाद हो चुका है, बिल्कुल। उस समय जिस समय ताकत जान खत्म होती, जो आज मेरे पास आर्थराइटिस के मरीज आ रहे हैं वो 80% ज़ायद चिकनगुनिया वाले हैं, जिनको चिकनगुनिया बुखार हुआ था, बुखार खत्म हो गया लेकिन दर्द नहीं खत्म, आज वो गठिया के मरीज बन गए, गठिया के। अल्लाह, ठीक है, तो मेरा कोई दावा नहीं है, बच्ची को लेके मेरे पास आए, मैं अपना एड्रेस बताता हूँ। मैं कराची में बैठता हूँ, बादराबाद 4 मीनार चुरूंगी 7 सैलानी वाले, हम दोनों एक ही गली में, सैलानी से 50 कदम आगे जाएँ, दाएँ आपको बोर्ड लगा हुआ है अलहाज अखुनज़ादा दीन मोहम्मद का, वहीं ऊपर आ जाएँ। सुबह 11 से रात 8 का टाइम रोज़ाना का है, इतवार सुबह 10 से 2 का टाइम है। इस टाइम आ जाएँ, बच्ची को लेके आ जाएँ, इलाज करवाएं, इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह अपनी ज़िंदगी में आएगी। मेरा दावा नहीं, मेरी कोशिश है, लेकिन ये यकीन अटल है, इंशाल्लाह अपनी ज़िंदगी में आ जाएगी इंशाल्लाह। मैं जब भी उनको मैंने कहा कि आप परेशान ना हो, बच्ची जो है वो डेंगू से पहले भी कमज़ोर थी, तो एक तो वो वैसे ही कमज़ोर थी, फिर उसको डेंगू भी हो गया, तो अब जो भी मामलात हैं वो स्क्रीन पे तो ऑन एयर हमें नहीं पता चल सकते, क्योंकि जब तक हाजी साहब उनको देखेंगे नहीं, इलाज करना थोड़ा सा मुनासिब नहीं हो पाता, मुश्किलात होती हैं। देखिए बगैर फैसला करना मुमकिन है। एग्जैक्टली ऐसे ही है। जब भी मैं अपने तमाम नाज़रीन को कहती हूँ जो कॉल करके बोलते हैं ना कि अभी के अभी कुछ बता दें, अभी के अभी कुछ इलाज बता दें ताकि हम कर लें, तो वो एक बुराई आपसे शेयर कर दूं। जी हाजी साहब बुराई शेयर करते हैं, उससे पहले एक कॉलर ले लेते हैं, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मेरे को बहुत चक्कर आ रहे हैं। हाँ जी, चक्कर आते हैं आपको? चक्कर बहुत आ रहे हैं, इससे पहले ठीक है, हाँ बस चक्कर बहुत आते हैं, मुझे इतना समझ आया है। अगर आप कराची से बात करें तो परेशान ना होइए, हाजी साहब यहाँ पे मौजूद है, पूछते हैं उनसे। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग, अल्लाह हाफिज़। जी हाजी साहब, देखें, बुराई ये है कि एक खातून ने कोई बात दूसरी को बोली, मैंने ये पढ़ा तुम ये पढ़ लो, हो जाएगा। उसने पढ़ा, उसके हालात बुरे हो गए। उसने तीसरे बोला तुम ये पढ़ लो, मालूम है कि वो एक दूसरे से पूछ के बता के हालात बुरे से बहुत बुरे हो जाते। मैंने ये खाया तुम ये खाओ तो ठीक हो जाओगी, मालूम है कि उसके लिए वो चीज़ मुनासिब नहीं थी, उसका बेड़ा गर्क हो गया। ये ना करें, ये बुराई है। आप पूछ लें, किसी से पूछ लें, किसी डॉक्टर से पूछ लें, किसी समझदार से पूछ लें, बड़ी अम्मा से पूछ लें। देखिए बड़ी अम्मा भी कभी फ्राइंड उससे ऐसे बताती जो बेड़ा गर्क हो जाता है, वो इसमें ख्याल रखें। बड़ी अम्मा बड़े अब्बा भी जो बताते हैं ऐसे नुस्खे, ठंडी सड़क बेड़ा गर्क हो जाता है, वो बाद में बोलते हैं तो अल्लाह की तरफ से ऐसा हो गया। बिल्कुल, लेकिन उसको ये नहीं पता जिसने बताया इसके साइड इफेक्ट कितने बुरे थे, साइड इफेक्ट कितने बुरे थे, इसको कोई नहीं बताता है। मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर किसी ने रिसर्च की है, कुछ मेहनत की है, उसने तो हासिल किया, तो वहाँ तो बात सही है। बिल्कुल, लेकिन सुनी सुनाई बात पे आगे लेके चल रहे हैं, वहाँ तबाही बर्बादी है। बिल्कुल इससे छोटी मिसाल दूँ, सना हमारे साथ बैठी, मैंने कहा एक ऑयल जो सब बोला ASA के ऑयल बना, मैंने को ऑयल दिया, मैंने कहा ये अपने मुँह पे लगा लें। इन्हें 3-4 कतरे लिए थे, लेकिन मुँह की मालिश की। सिर्फ हमने ये देखा था कि ये चंद सेकंड या चंद मिनटों में क्या रिजल्ट आता है। शायद मेरे ख्याल से कोई 1-1.5 मिनट का वक्त लगा होगा, चेहरा इसका बिल्कुल खिलता हुआ। माशाल्लाह, बिल्कुल ऐसी ही सना। ठीक है, माशाल्लाह, सबने ऑयल लिए, वाह भाई वाह, सारी फैमिली ने ऑयल लिए, जितने भी फैमिली सब ने ऑयल लिए हैं, सब इस्तेमाल कर रहे हैं। खारिश में, दर्द में, कर्ब में, एक्जिमे में, जख्म में, बवासीर में, आंखों के दर्द में, सर के दर्द में, जिसकी स्किन बिल्कुल तबाह बर्बाद हो ना, आप उसको ASA के ऑयल लगाएं और सिर्फ 3-4 लगाएं तो आपको बिल्कुल काया पलटी मिलेगी। माशाल्लाह, खास तौर पे आप लोगों के लिए बड़ा ज़रूरी है। जी जी जी, जो हमें इतना ज़्यादा मेकअप करना पड़ जाता है और फिर हमारे स्किन पे बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट होते हैं, क्योंकि मेकअप के भी साइड इफेक्ट होते हैं, बेताशा बहुत ज़्यादा होते हैं। मैंने ज़िंदगी में सबसे बुरे बाल किसके देखे? किसके? ब्यूटी पार्लर वालों को देखे। नहीं, हकीकत बता रहा हूँ मैं। मेरे पास आते थे तो ये देखे तो उनके बाल ऐसे थे कि दुनिया की केमिकल इस्तेमाल करते बाल खराब हो ऐसे जाते करते, ऐसे टूटते थे हाथ में। लेकिन जब उन्होंने वो सब छोड़ा,
چھوڑنے کے بعد جو ہے نا آ کے انہوں نے یہ تیل کا استعمال کیا تھا تو ماشاءاللہ یہ لمبے لمبے خوبصورت بال. زبردست ماشاءاللہ. اچھا یہ جو AS آئل ہے آپ کا جو پہلے آپ لوگوں نے بنایا تھا حاجی صاحب اس میں بھی آپ نے بتایا تھا کہ جس کو خارش بھی ہو وہ بھی سب کام آتا ہے نا سب لیکن یہ میں نے جدید بنایا ہے یہ اس سے بھی زیادہ بالکل وہ یہ ہے. بہت اس طرح اسپیڈ والا ہے, یعنی ان دونوں کی قیمت میں بہت زیادہ فرق ہے, اچھا کم از کم 4 گنا فرق ہے اوکے. کیونکہ اس میں جو جڑی بوٹی ڈالی گئی نا وہ کافی مہنگی ہے. اب جو ASAK جی اب جو نیا آئل بنے گا اس میں ایسی جڑی بوٹیاں ہم ڈالیں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کہ جو مسال بن جائے گا. پہلے بھی مسالہ ہے بے شک وہ AS آئل تو میں نے بھی استعمال کیا ہے, بہت اچھا اس کا رزلٹ ہے, بہت ماشاءاللہ. فوراً جتنے بھی آئل کریم کا آپ کو رزلٹ فوراً ملتا ہے. بے شک جو دوائیاں لیتے ہیں رزلٹ فوراً ملتا ہے, جب ہم کاٹ کرتے ہیں رزلٹ فوراً ملتا ہے. یہ سب اللہ دے رہا ہے, ہم کوشش کرتے ہیں. ماشاءاللہ. حاجی صاحب رمضان کس طرح سے آپ نے گزارے, کیونکہ آپ لگ رہا ہے مجھے ماشاءاللہ روزے آپ کے پورے گئے ہیں. بڑا معصوم سے آدمی روزانہ ایک رکھے گزارا کیا ہے نا. ہاں ماشاءاللہ وہ تو دکھ رہا ہے ہمیں, کیونکہ ماشاءاللہ آپ کی جو ایک ہوتی ہے نا تھوڑی سی کارڈ بھی تھوڑی سی انسان کی تھوڑی کم ہو جاتی ہے جب آپ روزے رکھتے ہیں, تو اللہ پاک نے آپ کو صحت زندگی تندرستی دی, لیکن آپ کافی ہلکے ہو گئے ماشاءاللہ. نہیں ہلکے یہ دیکھیں ہاں ایگزیکٹلی میری آنکھوں میں جو ہے نا وہ ویٹ ڈیٹیکٹر لگا ہوا ہے, تو اگر آپ ویٹ مشین پہ ویٹ کریں گے نا تو پہلے جتنا تھا اس سے کم از کم 7-8 کلو کا فرق تو ہے. نہیں تقریباً 15-16 kg کا فرق ہے. دیکھا آدھا میں بول رہی تھی, میں چاہ رہی تھی نظر نہ لگے ماشاءاللہ, لیکن بہت اچھا آپ کے اندر ٹرانسفارمیشن آئی ہے. رمضان میں پڑھائیاں بہت ہوتی ہیں. بالکل میری پڑھائی رمضان میں کئی گھنٹے چلتی, رات بھر چلتی, دن کو بھی چلتی, پڑھنا ہوتا ہے, سب کی دعائیں کرنی ہوتی ہیں. بالکل حاجی صاحب. ایک اور کالر شامل کرتے ہیں آپ کے لیے, پھر کنٹینیو کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کریے, کہاں سے, اور ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے پلیز. ٹی وی کا والیوم بند ہے. ہاں اب بتائیے. حاجی صاحب سے بات کروا رہے ہیں نا آپ؟ جی حاجی صاحب سن رہے, حاجی صاحب سن رہے آپ کی بات, آپ بولیے. اللہ اکبر. حاجی صاحب ٹی وی کا والیوم بند نہیں ہوا تھا, اس کی وجہ سے بات پرابلم ہوتی ہے. میں کتنی دفعہ کہتی ہوں یہ بات اپنے پیارے پیارے ناظرین کو, اتنی پیاری پیاری مسکراہٹ کے ساتھ, شفقت کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, کہ جب بھی آپ کال کرتے ہیں تو کائنڈلی ہو گیا محبت کے ساتھ, کہ آپ لوگ جب بھی کال کرتے ہیں کہ تو لائیو کال پہ آواز کا پرابلم ہوتا ہے. اگر آپ ہمارے سے بات کرنی ہے آپ کو تو کال پہ بات کیجئے. ٹی وی اسکرین پر جو ہے تھوڑے سیکنڈز کے بعد آواز آتی ہے. ان کا کیا مسئلہ تھا کیا نہیں حاجی صاحب وہ ادھورا ہی رہ گیا, لیکن میں یہ آپ سے کہنا چاہوں گی کہ حاجی صاحب کے پاس آپ چلی جائیے. ایڈریس حاجی صاحب سے ہم بولتے ہیں, ایک دفعہ پھر بتا دیجئے حاجی صاحب, اور ٹائمنگز بھی مینشن کر دیجئے گا. میں کراچی میں بیٹھتا ہوں, بہادر آباد, 4 مینار, چرونگی 7 سیلانی والی گلی میں آ جائیں. سیلانی سے 50 قدم آگے آئیں گے, دایاں تو بورڈ لگا ہوا ہے الحاج اخوندزادہ دین محمد کا, وہیں اوپر آ جائیں. روزانہ کی ٹائمنگ ہے صبح 11 بجے سے لے کے رات 8 کا ٹائم روزانہ کا ہوتا ہے. اتوار کے دن صبح 10 سے دوپہر 2 کا ٹائم ہوتا ہے. اس ٹائم آئیں. آنے والوں کے لیے میں ایک میسج ہے کہ بخار والا بخار کی حالت میں آئے, بالکل, چاہے کتنا بھی شدید بخار ہے, اور درد والا درد کی حالت میں, چاہے کتنی بھی تکلیف, پین کلر کھا کے نہ آئے. بالکل اسی حال میں. لیکن میرے پاس سے جائے گا نا ہنستا مسکراتا جائے گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. مجھے اپنے رب پہ اتنا یقین ہے جتنا کہ شاید تصور نہ کر سکوں کہ رب نے شفا دینی. میں نے کوشش کرنی, اس آگے میری اوقات نہیں ہے کوشش سے آگے, لیکن اللہ میری علاج رکھتا ہے. بے شک میں فخر اپنے اللہ پہ کرتا ہوں, بے شک اپنے اللہ پہ فخر کرتا ہوں. ماشاءاللہ اللہ فخر مشکل نہیں, کائنات مشکل نہیں. جب آتے ہیں کاٹو دن میں 100 200 300 مرتبہ بھی کاٹ ہوتی ہے, لیکن اس میں کل کائنات شامل ہوتی ہے. انسان, حیوان, دیو, پریاں, کیڑے مکوڑے, ہر زندہ چیز شامل ہوتی ہے. بے شک ایسا ساری مخلوق کے لیے ہوتی ہے. کیوں میں نہیں جانتا, لیکن میں اپنا ایک فرض ادا کر رہا ہوں. بے شک باقی اختیار تو اللہ کے اختیار میں, بالکل اختیار آپ کے میرے پاس نہیں ہے. ہم دونوں یا یہ سب کوشش کر سکتے ہیں. آگے معاملات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہیں. بے شک, لیکن اپنی جو ہماری ذمہ داری ہے وہ کوشش کریں گے مکمل ہو جائے. بالکل حاجی صاحب. رمضان میں تو ٹائمنگ 2 سے 4 کی تھی, اب جو ٹائمنگز ہے وہ پراپر پہلے والی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. اور ابھی مطلب عید پر جو ہے کیا ٹائمنگ اوپننگ کی, ہو گیا اوپن آپ کا کلینک؟ بالکل ہو گیا. میں نے 2 دن چھٹی کرتا ہوں. ٹھیک ہے. عید اور عید کا دوسرا دن. ٹھیک ہے. باسی تو نہیں ہوتی, وہ الفاظ سے مجھے سمجھ میں نہیں آتا. جی باسی عید کا نہیں, باسی عید تو باسی ہوتی نہیں. اچھا کچھ لوگ بولتے ہیں باسی عید. ہاں باسی عید بولتے ہیں. اچھا باسی عید بولتے ہیں. دوسرے دن کو دنیا آتے بھی سیکھ رہا ہوں نا. اچھا نہیں میں نے شکر الحمدللہ آج تک باسی عید نہیں بولا, نہ مجھے پتا تھا, ورنہ تو میں یہاں پر بھی حاجی صاحب بولتے کہ کیا باسی عید نہیں بولتے. اتنے پیار سے ہمیں اردو سکھاتے ہیں کہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا اور ہم سیکھ بھی جاتے ہیں. عید کا دوسرا دن. جی ایسے ہی ہے.
ईद का दूसरा दिन, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक आपने मेरी लाज रख ली, मैंने नहीं बोला। नहीं देखिए, आप उर्दू आती है ना, इनको भी आती है ना आपको? हाँ हाँ? आती है। जितनी आपको आती होगी उतनी मुझे आती है। हादी साहब को सबसे अच्छी आती है। हमें उर्दू के जो ना टीचर हादी साहब, अगर मैं कहीं बोलूँ तो बहुत अच्छी उर्दू के टीचर हादी साहब हमारे हैं माशाल्लाह। नहीं देखिए जी मैं कहना सीखता हूँ, तालिब इल्म। जी जी, आप सीख रहे हैं और हम आपके तालिब इल्म हैं। चले शुक्र अल्लाह से मेरी रात किसी के भला हो रहा है। बहुत अच्छी है। और हाजी साहब 5वां दिन है आज ईद का ना, तो आप बताइए ईद आपने किस तरह से बनाई, किस तरह से एंजॉय की? देखें, ईद बनाई नहीं जाती, ईद की जाती है। ईद दी जाती है, की जाती है। ओके। बनाना वो चीज को बनाई जाए तो उसको नहीं मनाई या फिर हाँ। मनाई सही है। हाँ। मनाना वो सही है। दूसरे को मनाने का मतलब है कि दूसरे को राजी करना। जी मनाने का मुराद दूसरे को राजी करना। हाँ। असल में उर्दू आती है, मैं इसको बुलाया था, ट्यूशन में रखा था कि निकाल दिया था। ठीक है। ईद मनाई जाती है। हाँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये मनाई जाती है। इसमें ईद में क्या कि फजर की नमाज पढ़ी, ईद की नमाज पढ़ी, उसके बाद दुनियादारी में अपने लगे लोगों से मिलना मिलाना हो गया, और मिलने मिलाने के बाद फिर रोज़ की रूटीन हमारी आपकी अलग है, मेरी अलग है। बिल्कुल ऐसे। फिर मुझे फिर अपनी पढ़ाई करनी होती है। माशाल्लाह। हमारे लिए जुम्मा, इतवार, पीर, मंगल नहीं, हमारे लिए पढ़ाई अफसल है। ईद है, बकरा ईद है, तो छोटी ईद है, बड़ी ईद है, कुर्बान ईद है, तो ये हमारे लिए बड़ी अजीज़ है हर मुसलमान के लिए। लेकिन मेरे लिए तालीम अजीज़ है। मैं तालिब इल्म हूँ, मेरी छुट्टी नहीं है, मैं पढ़ रहा हूँ, और मैं गुज़श्ता 45 साल से पढ़ रहा हूँ। बिल्कुल माशाल्लाह। ठीक है, 41 साल तो रिसर्च में लगा हूँ, 7 साल। तो अब ये सारे मामले लेके चलता हूँ। जैसे अभी मैंने एक नया ऑयल अभी इस्तेमाल नहीं किया, आज से उसको पैकिंग शुरू होगी, इस्तेमाल पहले मैं करूँगा। मैं ASAKB, ओके। वो ऑयल में कुछ खूबियाँ अलग हैं, लेकिन अब जो ऑयल बनेगा ना, तो उसमें जो कुछ चीज़ें नहीं आई मेरे पास, अभी रमज़ान में अल्लाह ताला ने अता की हैं, वो बनाएंगे तो उसकी कहानी अलग हो जाएगी माशाल्लाह। तो मेरी कोशिश होती है, देखें क्या मैंने बोला पहले ये दुआएं थी, कम करते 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 ये आ गई। आप मुझे बताएं, GTM आप इसके नाम से वाकफ़ हो गई? जी। शादी भी वाकफ़। GTM 1000 मर्ज के लिए इस्तेमाल होती है। 1000 मर्ज के लिए? 1000। हार्ट के मर्ज के लिए, हार्ट दिल कमज़ोर है, GTM जिंदाबाद। चमेली और GTM, हार्ट किसका बिल्कुल उसका दिल आखिरी से जरा वहाँ बेहतरीन काम हो रहा है, हमारे पास इसका प्रैक्टिकल मौजूद है। माशाल्लाह। मसल की तकलीफ है, GTM जिंदाबाद। घुटनों की तकलीफ है, गैप आ गया, GTM जिंदाबाद। चमेली GTM दो, तो वो गैप कम होना शुरू हो जाता है। दिमाग की अगर झिल्ली सूजी हुई है, दिमाग में दर्द है, GTM जिंदाबाद। जबरदस्त। आपके मसल्स हैं, आपके क्या नाम है, हड्डी हैं, जहाँ भी है, GTM जिंदाबाद। आप खाते रहो, जॉब आता रहेगा। नज़ला जुकाम साल के 12 महीने, GTM जिंदाबाद। माशाल्लाह। सना की जो साहबजादे को आपने टैबलेट्स दी हैं आज साहब, उनको कब तक खानी है, और या फिर कब तक परहेज वगैरह सब खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह? अभी तो कितना अर्सा हुआ आपको हमारे पास? 40 दिन तकरीबन। अच्छा। 40 दिन। हाँ, मैं 15 शबान को, क्योंकि मुझे याद है, क्योंकि वो टाइम मेरा ऐसा था हाँ कि मुझे याद है, मैं 15 शबान को आई थी हादी साहब पास। अच्छी बात है कि ये बिल्कुल। हादी साहब, ब्रेक जो है वो आ गई है, और हमें यहाँ पे ब्रेक लगानी पड़ेगी। नाज़रीन, आप लोगों ने कहीं जाना नहीं है, देखते रहिए अपना फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराते सुबह। नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराते सुबह। बढ़ते हैं हादी साहब की जानिब, और दुआए कार्ड का भी वक्त हुआ जाता है। नाज़रीन, आपके जिस्म में जहाँ पर भी दर्द है, एक हाथ वहाँ रखें, एक हाथ अपने सर पे रखें। हादी साहब दुआए कार्ड करवा रहे हैं, इंशाल्लाह आपको फ़र्क होगा। जी हादी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिसको जहाँ तकलीफ है वहाँ पर हाथ रखे, और जो मैं पढ़ूँ, मेरे साथ पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह सब की बारी जिन ज़्यादा मुश्किल परेशानी खत्म, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। पाकिस्तान और इस्लाम सारी कायनात में गालिब, सारी कायनात हर इंसान और मुल्क इस्लाम पाकिस्तान ताबियो जादू करने कराने वाले मर्जम फट जाएंगे, जादू को शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। आमीन स्वामी। पाकिस्तान के जारी बातें दोनों बड़ी दुश्मन खत्म हो, पूरी कायनात के इंसानों को दुश्मन खत्म हो, सबको शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। छोड़ दोबारा पकड़ो, सब तकलीफ वाली जिन जादू खत्म, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो। ये पूरा मेरा YouTube चैनल मौजूद है, ADM नेचुरल खराब पे चले जाएं, ये सब चीज़ें वहाँ पर मौजूद हैं। और आप जो है इसको क्या नाम है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और इससे फ़ायदा ये होगा कि 24 घंटे में आपके साथ, बिल्कुल जिस वक्त इसको तकलीफ है वहाँ पर हाथ रखें, टांगों में, कान में, मुंह में, कहीं भी तकलीफ है, दांत में रखें, तो आपको फ़ौरन शिफा मिलना शुरू हो जाती है। तो मैं अपना एड्रेस बता देता हूँ। मैं कराची में बैठता हूँ, बादराबाद 4 मीनार, चुरंगी 7 सैलानी वाले, हम दोनों एक ही गली में। सुबह 11 से रात 8 का टाइम रोज़ाना का होता है। इतवार सुबह 10 से दोपहर 2 का टाइम होता है। इस टाइम कोई भी आ सकता है हमारे पास, लेकिन कोशिश करें, चाहे कोई भी बीमारी है आपको,
آپ پین کلر کھا کے نہ آئے، بخار والا بخار کی حالت میں آئے، درد والا درد کی حالت میں آئے۔ بالکل الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ نے کرم ہونا ہے، وہ ٹھیک ہونا ہے۔ بالکل انشاءاللہ ایسے ہی، اور خود سے نہ سوچیں کہ میں حاجی صاحب کے پاس جاؤں، یہ تکلیف جو ہے وہ چھوٹی سی ہے، آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ جو تکلیف ہے وہ اندر کس طرح سے جو ہے وہ تیزی اختیار کر لے اور کیا ہو جائے۔ میں نے ایسے ایسے پیشنٹس دیکھے ہیں یہاں پر جو بہت بڑی بڑی تکالیف میں یہاں پر آئے ہیں اور الحمدللہ فیضیاب ہوئے ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کرم کرتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم والا معاملہ کرتا ہے اور ہم کوشش کرتے ہیں۔ بالکل حاجی صاحب، کوئی آپ کے باہر جانے کے بھی پروگرامز تھے؟ آپ کہہ رہے تھے کہ انشاءاللہ ان قریب آپ جو ہے وہ ہاں دیکھیں، آؤٹ میں آف دبئی کنٹری جانے کا جائیں پروگرام تھا، گے۔ ابھی پروگرام میں نے جانے اس لیے کینسل کیا کہ مجھے دوائیں بنانی ہیں، ابھی نئی ریسرچ میرے پاس آئی ہے، ابھی کافی چیزیں بنانی ہیں اور اس کے لیے مجھے دن رات کام کرنا پڑتا ہے۔ اچھا، تو ساتھ جو مریض آتے ہیں ماشاءاللہ، جو بھی روزانہ جتنے بھی آتے ہیں ان کو علاج کرنا ہوتا ہے، وہ دوائیں دینی ہوتی ہیں، پھر مجھے آگے نئی ریسرچ کرنی ہوتی ہے، نئے کام کرنے ہوتے ہیں۔ میں چاہ رہا ہوں کہ یہ بھی اور چیزیں اور بہتر بن جائیں جو میں یہ سارے کام کروں۔ اور پاکستان سے باہر کی تھی، دونوں لوگوں کا علاج ہوتا ہے، باہر سے لوگ آتے ہی ہیں نا، دنیا سے آتے ہیں، بے شک بے شک، آتے ہیں، آ کے دوائیں لے کے جاتے ہیں، آ کے دوائیں لے جاتے ہیں، زندگی میں آتے ہیں اور شفا مل جاتی ہے انہیں۔ بالکل۔ اچھا حاجی صاحب، جو آپ کی تمام ٹیبلٹس ہیں اس کا سفوف بھی ہوتا ہے؟ کیونکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ٹیبلٹس کھانے میں تھوڑا پرابلم کرتے ہیں، تو سفوف بھی دیتے ہیں؟ ٹیبلٹ نہیں ہوتا، کیپسول ہوتے ہیں، جی سفوف ہوتا ہے، اور جو شاندہ پکا کے پینے کو ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس سے یہ فائدہ جو شاندہ جن لوگوں نے استعمال کیا تو انہوں نے اتنا سنبھال رکھا، شاید جتنا سونے کو سنبھالتے ہیں نا اتنا جو شاندے کو بھی سنبھالتے ہیں، ماشاءاللہ۔ اس لیے کہ وہ پینے سے ان کو طاقت بھی ملتی ہے، ان کا گلا بھی صاف ہوتا ہے، ان کے چہرے پہ رونق آ جاتی ہے۔ ماشاءاللہ۔ حاجی صاحب کیا پیغام دینا چاہیں گے ناظرین کو؟ پیغام ایک یہ کہ اللہ سے پیار کرو، رسول سے پیار کرو اور انسانیت سے پیار کرو، پاکستان سے پیار کرو، پاکستان کی بقا سلامتی سے پیار کرو، بے شک، اس لیے کہ پاکستان سے ہی سارے رشتے ہمارے جڑے ہوئے ہیں۔ پاکستان سے دعا کرو، پاکستان کے ظاہری باتیں، اندرونی بیرونی دشمن ختم ہو، شر فساد پھیلانے والا ختم ہو، چور ڈاکو ختم ہو جائے، یہ ملک عروج پہ جائے، بہت امیر ملک بن جائے۔ انشاءاللہ۔ میری خواہش ہے، رب سے دوران دعا کرتا ہوں، اللہ دنیا میں سب سے بڑا طاقت والا ملک پاکستان ہو انشاءاللہ۔ اور اسلام ہو۔ بالکل حاجی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، ثنا آپ کا بہت شکریہ۔ حاجی صاحب انشاءاللہ زندگی رہے تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ جی ناظرین، یہاں پر ٹائم ہو گیا ہے ختم، پتہ ہی نہیں چلا 2 گھنٹے کہاں گزر گئے، اور عید کا 5واں دن جو ہے ہم نے ساتھ مل کر سیلیبریٹ کیا، بہت اچھی باتیں کی آپ لوگوں کے ساتھ مل کر۔ انشاءاللہ کل آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اور ہمیشہ کے لیے اپنی ہوسٹ، اپنی دوست، اپنی پیاری سی سہیلی کہکشاں فیصل کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔